बगैर सींग के आप बकरा लें, क्योंकि सब बकरे बगैर सींग के नहीं मिल सकते, तो फिर इसके भी बैठवें या चिपटे सींग, इस तरह के आप बकरे लें। नंबर एक चीज़ बात होगी सींगों की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, जैसे ही बकर ईद करीब आती है, हर घर में एक ही सवाल होता है, इस बार कुर्बानी के लिए बेहतरीन बकरा कैसे खरीदा जाए। कुछ लोग जल्दी में खरीद लेते हैं, कुछ धोखा खा जाते हैं, और कुछ ज्यादा पैसे देकर भी अच्छा जानवर नहीं ले पाते। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बेहतरीन बकरा कैसे पहचानें, खरीदते वक्त किन बातों का ख्याल रखें, कौन सी गलतियां ना करें, और कैसे कम कीमत में अच्छा जानवर लें। ये मुकम्मल गाइड आपकी कुर्बानी को बेहतर बना देगी। कुर्बानी की अहमियत। सबसे पहले समझें कि कुर्बानी सिर्फ एक रस्म नहीं, ये हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की संत है, जिसमें अल्लाह की रजा के लिए अपनी पसंदीदा चीज कुर्बान की जाती है। इसलिए जानवर का इंतखाब भी सोच समझ कर करना चाहिए। कुर्बानी के जानवर की शरई शराइत। सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि हर जानवर कुर्बानी के काबिल नहीं होता। उम्र। बकरा आभीड़ कम अज कम 1 साल, गाय 2 साल, ऊंट 5 साल। सेहतमंद होना। जानवर अंधा ना हो, लंगड़ा ना हो, बीमार ना हो, बहुत कमजोर ना हो। जानवर यहाँ पर फार्म में खुले छोड़े हुए होते हैं, ताकि आपस में अगर ये लड़ें, एक दूसरे को टक्कर मारें, तो इनका सींग टूटने का खतरा ना हो। पहले तो कोशिश करें कि आप बगैर सींग, जिस तरह ये बकरा है, इसके अलावा ये बकरा बैठा हुआ है, कोशिश किया करें कि बगैर सींग के आप बकरा लें, क्योंकि सब बकरे बगैर सींग के नहीं मिल सकते, तो फिर दूसरे नंबर पे आपकी तरजीह हो। आप जिस तरह ये बकरा है, बैठे सींग, चिपटे सींग भी इसे बोलते हैं, ये बकरा भी देख लें, ये देखें, इसके भी चिपटे या बैठवें सींग, ये देखें, इसके भी बैठवें या चिपटे सींग, इस तरह के आप बकरे लें। नंबर एक चीज़ बात होगी सींगों की। दूसरे नंबर पर आपने बकरे की आँख देखनी है, क्योंकि खूबसूरती में आँख का शुमार होता है। सफ़ेद आँख वाला बकरा लें। देखें, इसकी आँख सफ़ेद। मैं आपको एक और बकरा दिखाता हूँ, ये वाला, इसकी भी वाइट आइज़। ये बकरा आप देखें, ये भी वाइट आइज़। तकरीबन आपको मेरे पास वाइट आइज़ में बकरे नज़र आएंगे। ब्राउन आँख वाला मैं आपको दिखा देता हूँ। कोशिश करा करें कि ये ब्राउन आँख वाला बकरा आप ना खरीदें। ये बात यहाँ तक सींगों और आँख की क्लियर होगी। तीसरे नंबर पर जो आपने चीज़ देखनी है, लंबे कानों वाला। देखें ये बकरे के कान किस तरह लंबे हैं। इस बकरे के कान देखें आप, इस बकरे के कान देखें आप, इस बकरे के कान देखें आप। तमाम बकरों के कान आपको लंबे कान नजर आएंगे। आपने लंबे कानों वाला जानवर खरीदना है। नंबर 4 पर आ जाएं, आपने झालर वाला जानवर खरीदना है। आप इसके चेहरे के नीचे देखें, ये जगह आपको झालर नजर आएगी। ये झालर होनी चाहिए। सीना उसका चौड़ा होना चाहिए। नाक देखें, नकोड़, नाक ऊंचा होना चाहिए, नकोड़ा। फिर मैं आपको भी कुछ जानवर उठा के भी दिखाता हूँ। एक चीज़ आपको उससे पहले क्लियर करता चलूँ कि जानवर की जो खाल है, उस पे चमक होनी चाहिए, ना कि रूखापन। जब उसके जिल्द पर चमक होगी, शाइनिंग होगी, तो जाहिर है कि वो आपको एक सिग्नल देगा कि यार जानवर तंदुरुस्त और फिट है। इसके अलावा
آپ نے ٹانگ دیکھنی ہے، ٹانگ جو ہے اس کی موٹی ٹانگ ہو، اور آپ نے جو جانور لینے ہیں وہ کم سے کم ان کی عمر 7 سے 6 سے 8 ماہ ہو، کیونکہ نیا فارمر سے، جس کو کہتے ہیں بکرا کھلنا، جب وہ 6 مہینے سے کم کا بکرا لے گا تو وہ ان سے بکرا کھلے گا نہیں۔ نیا فارمر کیونکہ اتنا تجربے کار نہیں ہوتا، اسے معلوم نہیں ہوتا کہ کون سا جانور کس طرح سے کھلے گا اور کیا کیا کرنا پڑے گا۔ میں آپ کو اس کے ساتھ ہی ایک چیز اور شیئر کرتا چلوں، آپ نے وہ جانور لینا ہے جس نے دودھ پیا ہوا ہو۔ اس کی نشاندہی کیسے ہوگی؟ جس نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہوگا کم سے کم 2 سے 3 مہینے، آپ نے وہ جانور لینا ہے۔ اس کی نشاندہی آپ کو ایسے ہوگی دوستو، آپ نے 2 چیزیں چیک کرنی ہیں۔ نمبر 1 چیز، جس جانور نے دودھ نہیں پیا ہوگا، اب یہ جانور ہے، اس نے مجھے معلوم ہے کہ دودھ نیچے کم پیا ہوا ہے، لہٰذا یہ اتنا صحت مند نہیں ہوگا۔ ایک یہ جانور، اور ایک یہ جو آگے براؤن اور ڈبے کلر میں، وائٹ کلر میں بیٹھا ہوا، یہ جانور اتنا اچھا نہیں تیار ہوگا۔ اب یہ جانور کیوں نہیں تیار ہوگا؟ یہ ظاہر کرتا ہے کہ اس نے ماں کے نیچے زیادہ دودھ نہیں پیا۔ اس کا چیک کرنے کا طریقہ کیا ہوگا؟ جب آپ جانور کی یہ جگہ آپ چیک کریں گے، یہ ہڈی جس کو پٹھ کی ہڈی کہتے ہیں، پٹھا بھی کہتے ہیں، اس پر جب آپ اس کو اس طرح سے پکڑیں گے، آپ کو ہڈی محسوس ہوگی۔ جس طرح یہ ہتھیلی کی یہ جگہ یہاں پر گوشت ہوتا ہے، آپ کو اس طرح محسوس نہیں ہوگا۔ آپ نے یہ جانور نہیں لینا جس کی آپ کو ہڈی محسوس ہو۔ اگر ہڈی کے اوپر آپ کو گوشت محسوس ہوتا ہے اور سائڈوں پہ بھی گوشت محسوس ہوتا ہے تو آپ نے وہ جانور لینا ہے۔ اس جگہ کو جب آپ دبائیں گے، اس پہ بھی آپ کو گوشت نظر آنا چاہیے۔ اگر ہڈی نظر آ رہی ہے تو آپ نے وہ جانور بھی نہیں لینا۔ ایک اور واضح نشانی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو جانور بننے والا ہے اور نہیں بننے والا اس کی کیا ہوتی ہے۔ میں اب جانور کو کھڑا کرتا ہوں اور آپ کو 2 جانور دکھاتا ہوں کہ کون سا بننے والا ہے اور کون سا نہیں بننے والا۔ لیکن دوستو، پیچھے سے آپ کو بالکل باریک جانور نظر آئے گا، اور یہ ایک ہڈی یہ والی ہے دم کے نیچے، یہاں سے مینگنے کرتا ہے، یہ دیکھیں۔ میں آپ کو اور قریب سے دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں آپ، یہ جگہ آپ کو ہڈی واضح نظر آ رہی ہے، لیکن باہر نکلی ہوئی ہڈی، یہ دیکھیں، یہ نظر آ رہی ہے آپ کو؟ یہ جگہ دیکھیں ہڈی کتنی یہ واضح ہے، یہ ہڈی۔ جبکہ جو جانور بننے والا ہے اس کی یہ ہڈی اس طرح باہر الگ سے نکلی نظر نہیں آئے گی دم کے نیچے، یہ ہڈی دیکھیں۔ اب میں دوسرا جانور آپ کو دکھاتا ہوں، اس میں یہ آپ کو ہڈی نظر نہیں آئے گی، یہ جانور آپ دیکھیں، اس میں وہ ہڈی آپ کو پیچھے نکلی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ ہمارے چینل پر تشریف لانے کا شکریہ۔ لائک، شیئر، فالو، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ اسلامی با ایٹس اردو کو سبسکرائب کریں، یہ صدقہ جاریہ ہے۔